भारतीय चाल उल्टी पड़ गई। पाकिस्तान पर इल्जाम लगाने वालों को मुंह की खाना पड़ गई। ऑस्ट्रेलिया में दहशतगर्दी भारतीय शहरी ने की, मोदी सरकार को भी मानना पड़ गया। भारतीय पुलिस के मुताबिक साजिद अकरम का ताल्लुक भारतीय शहर तेलंगाना से है। साजिद अकरम अपने खानदान से राब्ते में था। ऑस्ट्रेलिया का हमलावर की मालूमात के लिए भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसी से राब्ता, तफ्तीश में ताउन मांग लिया। भारतीय मीडिया ने बोंडाई बीच के हमलावरों को पाकिस्तानी करार दिया था। भारत फंस गया। सिडनी दहशतगर्दी में भारत के मुलव्विस होने के मजीद शवाहिद आ गए। हमलावर साजिद अकरम 1998 में तेलंगाना से ऑस्ट्रेलिया मुंतकिल हुआ। साजिद अकरम 1998 के बाद 6 बार भारत आया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जख्मी हमलावर को भी होश आ गया है। हमलावर की पुलिस से बातचीत हुई। सिडनी दहशतगर्दी वाकये की तहकीकात में अहम पेशरफ्त। दहशतगर्द बाप बेटे ने भारतीय पासपोर्ट पर फिलिपाइन का सफर किया। फिलिपाइन में दहशतगर्दी की ट्रेनिंग ली। गाड़ी से धमाकाखेज मवाद और दहशतगर्द तंजीम का परचम भी मिला। बाप बेटा हमले से 1.5 माह पहले फिलिपाइन आए। 28 नवंबर को वापसी हुई। फिलिपाइन ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन ने दस्तावेजी सबूत पेश कर दिए। ऑस्ट्रेलियाई वजीर खारजा का फिलिपाइनी हम मनसब से राब्ता, वाकये की तफसीलात से आगाह किया। भारत आलमी सतह पर दहशतगर्दी का मरकज करार। इंटरनेशनल मीडिया ने आलमी बरादरी की आंखें खोल दी। BBC, न्यूयॉर्क टाइम्स और द गार्डियन की तहकीकाती रिपोर्ट्स। ब्लूमबर्ग ने भी मोदी सरकार को बेनकाब कर दिया। यूरोपीय मीडिया में भारतीय दहशतगर्दी की नुमाया कवरेज। सिडनी हमले में भारतीय किरदार बेनकाब होना, पाकिस्तानी मौक़िफ़ की तायीद। मोदी सरकार अमरीका, कनाडा और यूरोपीय ममालिक में दहशतगर्दी फैलाने में मसरूफ है। श्रीलंका, नेपाल और बांग्लादेश समेत खित्ते के तमाम ममालिक भारतीय शरपसंदी का शिकार। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म का सिडनी के हीरो अहमद को खिराजे तहसीन। अस्पताल में अयादत की, जल्द सेहतयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म एंथनी अल्बानीज़ ने अहमद की बहादुरी को सराहते हुए हकीकी हीरो करार दिया। कहा, हमलावर दोनों बाप बेटा दाइश नजरियात से मुतासिर थे। दहशतगर्द हमें तकसीम करने की कोशिश करते हैं, जो कामयाब नहीं होने देंगे। सिडनी वाक़े के बाद ऑस्ट्रेलिया में आज भी सोग, परचम सरनिगू रहा। हमले के मकाम पर शहरियों ने हजारों गुलदस्ते रख दिए। अहमद के इलाज के लिए एहतियात की बारिश। $22 लाख से जायद जमा हो चुके हैं। मार्का हक में भारत की जिल्लत आमेज शिकस्त। बरतानवी जरीदा हकायक सामने ले आया। शाहीनों ने सिर्फ 52 मिनट में भारतीय गुरूर खाक में मिलाया। फजाई जंग में भारत के 4 रफाल तैयारे गिराए। बरतानवी जरीदे ने तबाह होने वाले रफाल तैयारों के सीरियल नंबर जारी कर दिए। भारतीय तैयारा MiG-29, Su-30 और हेरोन ड्रोन भी मिला मेट। पाकिस्तानी साइबर यूनिट्स ने भारत के 96% डिजिटल निज़ाम को मफलूज किया। JF-17 ने उधमपुर में दिफाई निज़ाम S-400 को उड़ाया। बरनाला में भारतीय कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम के परखचे उड़ाए। दुश्मन सुल्ले लहू से जले शुजाअत के दिए, हमेशा रोशन रहेंगे। सानेहा आर्मी पब्लिक स्कूल को 11 साल बीत गए। मासूमों पर ढाए जाने वाले मजालिम के जख्म आज भी ताज़ा। 2014 में दहशतगर्दों ने बच्चों समेत 147 अफराद को शहीद किया था। सदर, वज़ीर-ए-आज़म और सियासी क़यादत का सानेहा APS के शोहदा को खिराज अक़ीदत। आसिफ जरदारी ने कहा कि मासूम बच्चों की कुर्बानी को कौम कभी फरामोश नहीं करेगी। शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान की सरजमीन से दहशतगर्दी का मुकम्मल खात्मा ही इस सानहे का हकीकी इंसाफ है। बिलावल भुट्टो ने कहा कि हम एक ऐसे पाकिस्तान के लिए जदोजहद जारी रखेंगे जहां हर बच्चा बगैर खौफ के सीख सके। मोहसिन नकवी का बहादुर तलबा के अज़्म, हौसले और अजीम कुर्बानी को सलाम। आज यौम सकूते ढाका है, तल्ख यादों को याद करने का दिन। पाकिस्तान को दोलख करने वाले गद्दार शेख मुजीबुर रहमान की बेटी हसीना वाजिद आज खुद साख्ता जलावतनी पर मजबूर है। बांग्लादेश की अदालत उसे सजाए मौत दे चुकी। पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें करने वाला भारत मार्का हक में जिल्लत आमेज शिकस्त के बाद दुनिया भर में रुसवाई का शिकार है। पाकिस्तान और बांग्लादेश फिर एक दूसरे के दस्तो बाजू बन चुके हैं।
صادق آباد سے کوئٹہ جانے والی اغوا کی گئی بس کے 14 مسافر بازیاب کرائے جا سکے، 5 ابھی تک لاپتہ۔ دل کا دورہ پڑنے سے جاں بحق مغوی کی لاش برآمد، مزید مغویوں کی بازیابی کے لیے ڈاکوؤں کا تعاقب جاری۔ ڈاکوؤں نے بس پر فائرنگ کے بعد مرد مسافروں کو اغوا کیا تھا۔ لاڑکانہ میں گیس سلنڈر دھماکہ، 5 مکانات کی چھت گر گئی، حادثے میں خاتون اور بچہ جاں بحق، 15 افراد کو ملبے سے نکالا گیا، 4 افراد کی حالت تشویشناک، لاڑکانہ سے کراچی منتقل کر دیا گیا۔ سہیل آفریدی کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے اشتہاری قرار دیا۔ صوبائی وزیر مینا خان اور شفیع اللہ جان بھی اشتہاری قرار، بار بار بلانے پر بھی ملزمان عدالت پیش نہیں ہوئے۔ سہیل آفریدی اور دیگر رہنماؤں پر 26 نومبر کا مقدمہ ہے۔ پی ٹی آئی مالی بحران کا شکار، مشکلات مزید بڑھ گئیں، خیبر پختونخوا اور پنجاب میں پی ٹی آئی ارکان اسمبلی کا پارٹی کو تنخواہ سے فنڈز دینے سے انکار، پی ٹی آئی ارکان نے کمیٹی سے حساب مانگ لیا، بتایا جائے اب تک کے فنڈز کو استعمال کہاں پر کیا ہے۔ ایل سی سی اے گراؤنڈ اوول گراؤنڈ جیسی بنے گی، اسلام آباد میں اسٹیٹ آف دا آرٹ کرکٹ اسٹیڈیم تعمیر ہوگا۔ پی سی بی بورڈ آف گورنرز کا ویڈیو لنک اجلاس، چیئرمین محسن نقوی نے صدارت کی۔ لندن وینیو نیو یارک میں روڈ شوز کی کامیابی پر محسن نقوی اور ٹیم کی محنت کو سراہا گیا۔ نیشنل کرکٹ اسٹیڈیم کراچی کی تعمیر نو کے دوسرے مرحلے کی منظوری، محسن نقوی نے کہا کہ پی ایس ایل کو انٹرنیشنل برانڈ بنانے کے لیے سب نے محنت کی۔ بے گھر صنعتی ورکرز کے لیے قرآن اندازی کا آغاز، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے ورکر ندیم کو فون کر کے مبارکباد دی، 720 صنعتی ورکرز گھر کے مالک ہوں گے، بیوگان اور اسپیشل افراد کو قرآن اندازی سے الگ کر کے فلیٹ دینے کا حکم، مزید 1872 فلیٹس آئندہ 18 ماہ میں مکمل ہوں گے۔ وفاق کا نیٹ میٹرنگ پروجیکٹ ختم کرنے کا فیصلہ، نیٹ میٹرنگ کی جگہ نیٹ بلنگ فارمولا نافذ کرنے کا پلان، نئے فارمولے کے تحت صارفین کے امپورٹ شدہ یونٹس پر قومی ٹیرف نافذ ہوگا، اضافی بل پر صارفین کو ادائیگی کرنا لازم ہوگی، ایکسپورٹ یونٹس پر 27 روپے یونٹ ریٹ لگے گا۔ لاہور میں یورپ جیسا ٹریفک سسٹم چلے گا، پہلے مرحلے میں 20 اہم شاہراہوں پر جدید سسٹم لگایا جائے گا، جی پی او، ہائی کورٹ، ریگل، گورنر ہاؤس، کینال روڈ جنکشن شامل، ظفر علی روڈ، فورٹریس، جناح چوک، عسکری 10، سیکریٹریٹ، فیروزپور روڈ، مسلم ٹاؤن موڑ بھی شامل، زیبرا کراسنگ پر سگنل سے منسلک ایل ای ڈی لائٹس لگیں گی، کابینہ سے منظوری مل گئی۔ کراچی ایئرپورٹ ناکارہ طیاروں کا قبرستان بن گیا، مختلف ایئر لائن کے 25 ناکارہ طیاروں نے پرندوں نے گھونسلے بنا لیے۔ ناکارہ طیارے ایئرپورٹ پر چوہے، پرندے اور دیگر جنگلی حیات کا باعث بن گئے۔ ایئرپورٹ اتھارٹی کا صورتحال سے نمٹنے کے لیے مختلف آپشنز پر غور، ناکارہ طیاروں کو ہٹا کر جنک یارڈ خالی کیا جائے گا۔ لاہور میں منکی پاکس کا خطرہ بڑھ گیا، میو ہسپتال میں 3 نئے مریضوں کی تصدیق، 35 سالہ صفدر، 33 سالہ طیب اور 44 سالہ تنزیلہ منکی پاکس میں مبتلا، مریضوں کے علاج کے لیے الگ وارڈ نہ ہونے کا انکشاف، مریضوں کو ایمرجنسی وارڈ میں ہی زیر علاج رکھا گیا۔ باجوڑ کے علاقے تحصیل سالار زئی میں پولیو ٹیم پر فائرنگ، پولیس اہلکار سمیت 2 افراد شہید، وزیراعظم شہباز شریف اور وزیر داخلہ محسن نقوی کی دہشت گرد حملے کی مذمت، پولیس اہلکار سمیت 2 افراد کی شہادت پر اظہار افسوس، شہباز شریف نے کہا پولیو کے خاتمے تک مہم جاری رہے گی، محسن نقوی نے کہا کہ شہید کانسٹیبل سجاد احمد قوم کا ہیرو ہے۔ کراچی میں ہیوی ٹریفک نے ایک اور زندگی چھین لی، ملیر میں ڈمپر نے موٹر سائیکل اور گاڑی کو رون ڈالا، حادثے میں ایک شخص جاں بحق 2 زخمی، پولیس نے ڈمپر تحویل میں لے لیا، ڈرائیور فرار، کلینر گرفتار، رواں سال ٹریفک حادثات میں 815 افراد جاں بحق ہو چکے۔ ایبٹ آباد میں ڈاکٹر وردہ قتل کیس، جے آئی ٹی کا اغوا اور قتل کے مقام کا دورہ، زیر تعمیر گھر کا معائنہ کیا، پولیس کے مزید گرفتاریوں کے لیے مختلف مقامات پر چھاپے، تفتیشی ٹیم کے مطابق سہولت کاری میں ملوث ملزموں کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔
बीवी और बेटी का कातिल डीएसपी मुअत्तल, मुलजिम उस्मान हैदर अभी तक गिरफ्तार ना हो सका। 302 का मुकदमा दर्ज न करने पर एसएचओ कहना मुअत्तल, चौकी इंचार्ज सोए आसिल और एएसआई अल्लाह रखा भी मुअत्तल। इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने मकतूला की मां और बहन को बुला लिया। इंस्पेक्टर असद अब्बास एसएचओ कहना तैनात। लाहौर डिफेंस में खातून के अगवा और ज्यादती के मुलजिम गिरफ्तार। दोनों मुलजिमान को हाफिजाबाद से गिरफ्तार किया गया। एसपी कैंट अखलाक अहमद तारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बताया, मुलजिम उमर ने खातून का एतमाद हासिल करने के बाद वारदात का मंसूबा बनाया। रिहाई के बदले $25,000 तावान का मुतालबा किया। साबिक वज़ीर आला पंजाब मियां मंजूर वट्टू इंतकाल कर गए। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सांस और दीगर अमराज में मुब्तला थे। जस्ते खाकी तदफीन के लिए मॉडल टाउन से आबाई गांव दीपालपुर मुंतकिल। अमरीकी सदर ने बीबीसी के खिलाफ हतक इज्जत का मुकदमा दायर कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप ने बरतानवी नशरियाती इदारे के खिलाफ $10 अरब हर्जाने का दावा दायर किया। ट्रंप ने अपने दावे में मौक़िफ़ अपनाया है कि बीबीसी ने उनकी तकरीर को सियाक़ो सबाक़ से हटकर नशर किया। दुनिया भर में मसीही बरादरी क्रिसमस की तैयारियों में मसरूफ। शहर शहर क्रिसमस ट्री बरकी कुमकुमों से सजाए जा रहे हैं। टोक्यो, शंघाई, ताइपे और मनीला समेत मुख्तलिफ ममालिक में रोशनियों की बहार छा गई है। पाकिस्तान क्रिकेट जीत की राह पर गामजन। पाकिस्तान अंडर 19 एशिया कप के सेमीफाइनल में पहुंच गया। आखिरी ग्रुप मैच में पाकिस्तान ने यूएई को 70 रन से हरा दिया। यूएई 242 रन हदफ के ताक़ुब में 171 रन बना सका।